साथ मैं हूं अक्सर रियाज कुरैशी। मैं हूं एहसन हमीद राजा। सबसे पहले आपको बताएंगे इलाकाई खबरों के हवाले से। आपको बताएं कि रहीम यार खान जिला में अमन अमान और क्राइम की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए DPO रिजवान उमर गोंदल की ज़ेर सदारत अहम क्राइम मीटिंग का इनेकाद किया गया। क्राइम मीटिंग में जिला भर के सर्कल पुलिस अफसरान और SHO शरीक हुए। भोंग सर्कल में नए तैनात होने वाले ASP अयाज खान का जिला भर के पुलिस अफसरान से तारुफ करवाया गया। DPO रिजवान उमर गोंदल ने सर्कल और थाना की सतह पर पुलिस कारकर्दगी का जायजा लिया। DPO ने नाकिस कारकर्दगी के हामिल SHOs को शोकाज नोटिस और चार्जशीट जारी करते हुए जवाब तलबी कर ली। पुलिस अफसरान बिजली चोरी के मुकदमात में मुलविस मुलजमान को बर वक्त गिरफ्तार करके चलान जेल करें। पुलिस इमरजेंसी पुकार 15 की कॉल्स पर फौरी रिस्पांस और कानूनी कार्रवाई को यकीनी बनाए। गम्बट में कौमी शाहराह पर तेज रफ्तार ट्रॉलर और मोटरसाइकिल की टक्कर, जिसके नतीजे में रानपुर की रिहायशी 15 साल अवैस शेख फौत हो गए, जबकि 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए। लाश को जरूरी कार्रवाई के बाद वरसा के हवाले कर दी गई। पुलिस से राब्ते करने के बाद बताया गया कि गम्बट कौमी शाहराह पर तेज रफ्तार ट्रॉलर और मोटरसाइकिल में जोरदार टक्कर के नतीजे में रानीपुर के रिहायशी अवैस शेख मौके पर ही फौत हो गए, जबकि 2 अफराद शहजाद और गनूर अली जख्मी हुए, जिनको फौरन गम्बट गम्स हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। लाश की जरूरी कार्रवाई के बाद लाश वरसा के हवाले कर दी गई। पुलिस ने ट्रॉलर को अपनी तहवील लेकर तफ्तीश शुरू कर दी, जबकि ड्राइवर फरार होने में कामयाब हो गए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएंगे अफसरान तो सब ही काबिल एहतराम होते हैं, लेकिन अपने मातहत अमले को मुश्किल घड़ी में सहारा देने वाले अफसरान शख्सियात में कुछ खास ही कमाल रखते हैं। ऐसी ही करिश्माती शख्सियत के मालिक SSP दादू डॉक्टर फरीद अली लंजार हैं। रोड हादसे में टांग टूटने की वजह से चलने फिरने से लाचार हो गए हैं। अपने ऑफिस रूम से उठकर माजूर पुलिस एहलकार से बाहर मिलने आ गए और पुलिस एहलकार की न सिर्फ लंबी छुट्टी की दरख्वास्त मंजूर की, बल्कि इसकी माली मदद भी की और बेहतर इलाज मुआवजे के लिए मुआवनत फराहम करने का भी वेलफेयर टीम को हुक्म दिया। शाहकोट इंटरनेशनल स्टोट्रिफ हॉकी स्टेडियम में खेला जाने वाला 3 रोजा पहला डिप्टी कमिश्नर सुपर हॉकी लीग के पहले दिन का मैच डिस्ट्रिक्ट शेखुपुरा की टीम ने 3-0 से अपने नाम कर लिया। दूसरा मैच कमर अकरम हॉकी एकेडमी फैसलाबाद और डिस्ट्रिक्ट हॉकी एसोसिएशन ननकाना साहब के माबैन खेला गया, जो कि कमर अकरम हॉकी एकेडमी ने 8-0 से अपने नाम कर लिया। ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी सैयद गुलाम मुश्तबा शाह ने मीडिया को बताया कि कौमी खेल हॉकी को प्रमोट करने के लिए इस हॉकी लीग का मॉडल, जिसमें हुकूमत पंजाब, स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब, बाबा गुरु नानक हॉकी एकेडमी और निजी कंपनियों के ताउन से स्पॉन्सरशिप के जरिए इस टूर्नामेंट के इनेकाद किया जा रहा है। खबर शामिल करते हैं न्यू मरी से, जहां लोकल कम्युनिटी मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के नुमाइंदों की रीजनल मैनेजर पत्रियाटा रेज़ट मियां मुअज़्ज़म नज़ीर से मुलाकात। मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मसाले पत्रियाटा के नाम से एक प्रोजेक्ट शुरू किया जा रहा है, जिसमें न्यू मरी बाज़ार और गर्दनवाह में सफाई का निज़ाम, न्यू मरी बाज़ार में स्ट्रीट लाइट का इशू, टूरिस्ट की इज्जत, आवारा कुत्तों का खात्मा, कम्युनिटी की तरबियत, ट्रैफिक का निज़ाम, गैर कानूनी पार्किंग, सड़कों की तामीर जिनमें एक्सप्रेस वे डन्ना से न्यू मरी बाज़ार और रोड न्यू मरी बाज़ार से पढ़न्ना बनकोटली सतिया रोड और गरां फरोशी की रोकथाम जैसे अहम मसाइल के लिए आज पत्रियाटा रेज़ट पर एक हंगामी मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें तमाम मकातिब फ़िक्र के लोगों ने शिरकत की। पत्रियाटा रेज़ट का एक मसाली रेज़ट बनाया जाएगा और सयाहों की दिलचस्पी के लिए मजीद नए प्रोजेक्ट लगाए जा रहे हैं, जो कि लोअर बलट के लिए खुशाइन बात है। लोअर बलट के लोगों को रोजगार के मौके फराहम होंगे और लोअर बलट से बेरोजगारी का खात्मा मुमकिन हो सकेगा। ननकाना साहब के कस्बा बड़ा घर में होने वाला 27वां सालाना बाबा दीवान क्रिकेट टूर्नामेंट का आगाज हो गया। मारूफ रूहानी बुजुर्ग हजरत बाबा फतेह दीवान का सालाना उर्स मुबारक तकरीब के सिलसिले में होने वाले टूर्नामेंट का इफ्तिताह डायरेक्टर अजहर स्कूल एंड कॉलेज अजहर इकबाल खोकर समेत दीगर ने टूर्नामेंट का इफ्तिताह किया। इस मौके पर टूर्नामेंट में ऑर्गेनाइजर मलिक रियाज विटो और दीगर मौजूद थे। इफ्तिताही मैच के इख्तिताम पर नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले खिलाड़ियों के इनामात तकसीम किए गए। नाज़रीन, आगे बढ़ते हुए आपको बताएंगे ओकाड़ा के डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड फरख अतीक खान ने कहा है कि ज़िला ओकाड़ा के बड़े मसाइल फराहमियाब और निकासियाब हैं, जिन पर अमली तरीक़ाकार से काम करके शहरियों का मुस्तकिल रिलीफ फराहम करना अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। मज़ीद देखते हैं हमारे ब्यूरो चीफ असगर राजपूत की खुसूसी रिपोर्ट में।
اوکاڑا ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ فرق عتیق خان نے کہا کہ ضلع اوکاڑا کے بڑے مسائل فراہمی آب اور نکاسی آب ہیں، جن پر عملی طریقہ کار سے کام کر کے شہریوں کو مستقل ریلیف فراہم کرنا اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ عوام اپنی ذمہ داری قبول نہیں کرتی بلکہ اپنی تمام تر امیدیں ڈسٹرکٹ انتظامیہ کے ساتھ لگائے رکھتی ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے پروفیشنل جرنلسٹ گروپ سے تعارفی میٹنگ میں گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ ہم جتنے بھی اپنے میڈیا کے اینڈ سے جو بھی ہمیں نظر آتا ہے جہاں پر کچھ چیزوں میں سپیس ہوتی ہے، کمی کوتاہی ہوتی ہے، کچھ نیگلیجنسی نظر آتی ہے، ہم بڑے اچھے طریقے سے کوشش کرتے ہیں معاملات کو رپورٹ کرنے کی۔ سب سے پہلے ہم جو کام کرتے ہیں کہ جو اس ادارے کا سربراہ ہے اس کو دیکھ رہا ہے، جس طرح کہ ہیلتھ سیکٹر ہے تو CEO ہیلتھ ہوتے ہیں، ان کو انفارم کرتے ہیں کہ سر یہاں یہ ایشو آ رہے ہیں، ان کو ذرا تھوڑا سا چیک کر لیں، جو ریلیف مل سکتا ہے وہ ہمارے کہنے پہ بھی الحمدللہ ہو جاتا ہے۔ اس موقع پر انفارمیشن آفیسر سلمان شاہ بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر فرق عتیق نے کہا کہ موجودہ دور میں میڈیا کی اہمیت کو جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ میڈیا مثبت رول پلے کرتے ہوئے مسائل کی نشاندہی کرتی ہے، مسائل کو حل کرتی ہے، ہر ممکن کوشش کرتی ہے۔ ڈپٹی کمشنر فرق عتیق نے کہا کہ یہ سچ ہے، ہر جگہ مافیاز موجود ہیں، لیکن ہم نے کرپشن کے ناسور کے خاتمے سمیت ان مافیاز کے خلاف بھی کارروائی کرنی ہے۔ سکرنگ کے صحافیوں کے جانب سے قاتلوں کے خلاف قاضی سرفراز میمن چوک پر سخت نعرے بازی کرتے ہوئے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ اس موقع پر سکرنگ کے صحافیوں نے کہا کہ شہید جان محمد مہر کے قتل کو 9 ماہ گزرنے کے باوجود بھی سندھ حکومت نے ابھی تک قاتلوں کو گرفتار نہیں کیا ہے، جبکہ GIT بنائی گئی ہے لیکن وہ بھی صرف میٹنگ تک محدود ہے۔ ہم چیف جسٹس پاکستان اور اعلیٰ انتظامیہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ شہید جان محمد مہر کے قاتلوں کو فوراً گرفتار کر کے سخت سے سخت سزا دی جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں ڈیرہ اللہ یار سے۔ عوامی پینل کے سربراہ مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما میر فائق علی خان کی جمالی ہاؤس ڈیرہ اللہ یار میں علاقے کے اہم شخصیات، سیاسی، سماجی اور قبائلی عمائدین سے ملاقات ہوئی ہے۔ علاقائی مسائل اور دیگر امور پر بات چیت کی گئی۔ اس موقع پر شہریوں نے شہر کے مختلف مسائل کے بارے میں میر فائق علی خان کو آگاہ کیا۔ میر فائق علی خان جمالی نے اس موقع پر شہریوں کو یقین دہانی کروائی کہ شہر کے مسائل ہر صورت حل کیے جائیں گے۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ سمیت پینے کے پانی، گیس، پریشر میں کمی، ان تمام مسائل کو فوری طور حل کیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمارا مقصد عوام کی فلاح و بہبود ہے، عوام کو کسی صورت تنہا نہیں چھوڑیں گے، مل کر تمام مسائل کو حل کریں گے۔ انشاءاللہ آنے والا وقت ثابت کرے گا کہ شہریوں کی بھلائی اور جعفر آباد کی ترقی کے لیے کس نے کس قدر خدمت کی۔ ضلع راجن پور تینوں تحصیلوں میں 34,000 ایکڑ پر پھیلے جنگلات کو کبھی ٹمپر مافیا تو کبھی قبضہ مافیا سے خطرہ۔ جنگلات کے گرد ممنوعہ علاقوں میں غیر قانونی آرا مشینوں کے بھرمار کسی چیلنج سے کم نہیں۔ ان سے نمٹنے کے لیے کیا لائحہ عمل تیار کیا گیا ہے، دیکھتے ہیں ملک محمد فاروق اوان کی اس رپورٹ میں۔ گرین کلر محکمہ جنگلات سے شو کیتے یلو یعنی پرائیویٹ دامات یہ کتنے پیمائش ہے؟ 6 ایکڑ دی پیمائش ہے۔ اوپر ایڈے والا کتنے 3 ایکڑ دی۔ جہاں تک خشک درختوں کا تعلق ہے، وہ ہمارے نہروں پہ یا سڑکوں پہ جو بھی درخت خشک ہوتے ہیں تو اس کا ایک پراپر پروسیجر ہے، وہ لسٹ بنا کے جو ہے وہ ہم اپنے ہائر آفس میں بھیج دیتے ہیں۔ اس کی اپروول جو ہی ملتی ہے تو اس پہ جو ہے وہ ہم جو ہے وہ آکشن کا پروسیس ہوتا ہے، آکشن کر دی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ پھر جنگلوں میں جو قانون ہوئے سرکاری اتسا کرو، مہربانی کا ہر ایک دے، یہ نہیں صرف ایک پلیٹ ہی۔ ناظرین آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں گے بوانا کے ڈائریکٹر جنرل کسٹم انٹیلیجنس چودھری فیاض احمد چلڑ کے والد انتقال کر گئے۔ چودھری نور شیر خان مرحوم SP انویسٹیگیشن جھنگ چودھری جاوید اقبال کے بھی والد ہیں۔ مرحوم کی نماز جنازہ آبائی گاؤں ٹھٹا جانب میں ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان سمیت دیگر نے نماز جنازہ میں شرکت کی ہے۔ ایڈیشنل سیکرٹری کسٹم ممتاز علی سمیت دیگر نے نماز جنازہ میں شرکت کی۔ CPO راولپنڈی خالد محمود ہمدانی نے نماز جنازہ میں شرکت کی۔ نماز جنازہ میں علاقے کی سیاسی اور سماجی شخصیات اور شہریوں کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ مرحوم کی تدفین آبائی قبرستان میں کر دی گئی۔
न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद किसी भी खबर से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए A1 TV।